अस्सलामु अलैकुम। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे वेलकम है। आज का हमारा टॉपिक है तर्जुमा का फन और रिवायत। ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जहां से आपको उर्दू के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्वेश्चन मिल सकते हैं। आप में से जो लोग हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही साथ में अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। वहां से सीधे आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने एग्जाम की शानदार प्रिपरेशन कर सकते हैं। यूजीसी नेट की प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट्स के लिए हमने एग्जाम से पहले प्रैक्टिस सेट्स यानी मॉडल पेपर प्रिपेयर किए हैं, जिनमें क्वेश्चंस आपको वही पुट किए गए हैं जो आपके प्रीवियस एग्जाम में फ्रीक्वेंटली आपसे पूछे गए हैं। तो अगर एग्जाम से पहले अगर आप उन क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो उसकी पीडीएफ हासिल करके आप उन क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके लिए आपको हमारे व्हाट्सएप नंबर 9889108322 इस पे आपको मैसेज करना होगा। सारी डिटेल वहां पे आपको मिल जाएंगी। तो आइए शुरू करते हैं आज की यह अहम क्लास। टॉपिक है आज का तर्जुमा का फन और रिवायत। ट्रांसलेशन यानी तर्जुमा का लफ्ज मगरिब की जदीद जुबानों में लातीनी से आया है। तो ट्रांसलेशन यानी तर्जुमा का लफ्ज कहां से आया है? लातीनी जुबान से, और उसकी लुग़वी माना है पार ले जाना। तो दो बातें यहाँ पे हैं। ट्रांसलेशन का लफ्ज लातीनी जुबान से आया है और उसकी माना क्या है? पार ले जाना। उर्दू और फारसी में तर्जुमे का लफ्ज अरबी से आया है। अब जहां तक सवाल है उर्दू और फारसी जुबान का, तो उसमें तर्जुमा का जो लफ्ज है वो अरबी जुबान से आया है, जिसके कई मानी हैं। एक जुबान से दूसरी जुबान में नकल कलाम, तफसीर व ताबीर, दिबाचा, किसी शख्स के अहवाल का बयान। साथ ही साथ में तर्जुमा किसे कहते हैं वो भी हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। तर्जुमा एक ऐसा पेचीदा और मुश्किल अमल है जिसके जरिए किसी तसनीफ को उसकी जुमला खुसूसियात के साथ असल जुबान से किसी दूसरी जुबान में कुछ इस तरह मुंतकिल किया जाता है कि तर्जमे की जुबान में असल तसनीफ दोबारा अपनी पुरानी शक्ल में जिंदा जावेद हो जाती है। तर्जुमा महज एक जुबान के ख्यालात को दूसरी जुबान में पेश कर देने का नाम नहीं, बल्कि ख्यालात और एहसासात को इस तरतीब के साथ मुंतकिल करने का नाम है कि मुसन्निफ ने किस जगह पर जोर दिया है, कहां पर तंज है, कहां पर मुहावरा या रोजमर्रा है। अब यहाँ पे आगे देखें कि स्टेटमेंट है, कौल है, आलमी अदब के तस्वुर को एक ठोस हकीकत में तब्दील करने के लिए तर्जुमा एक नागुज़ीर वसीला है। ये किसका कहना है? इंपॉर्टेंट है। यह ख्याल अमरीकी प्रोफेसर एल्बर्ट गिरार्ड ने अपनी किताब मुक़द्दमे अदब आलम में जाहिर किया था। तो ये किताब किसकी है, तसनीफ किसकी है और उसके मुसन्निफ कौन है, ये इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ में मज़कूरा जो ख्याल है ये किसका है, ये भी आपको याद रखना है। गोयटे का कौल है कि जुमला उमूर आलम में जो सरगर्मियां सबसे ज्यादा अहमियत और कद्र और कीमत रखती हैं उनमें तर्जुमा भी शामिल है। ये भी इंपॉर्टेंट कौल है। आइए देखते हैं आगे। नौइयत के एतबार से तर्जुमे की दो बड़ी किस्में हैं, यानी तर्जुमे की दो बड़ी किस्में हैं नौइयत के एतबार से। एक तो मशीनी तर्जुमा और दूसरा है तख्लीकी तर्जुमा। मशीनी तर्जुमे का मकसद इंसानी जुबानों में बाहमी तर्जुमे के अमल को कंप्यूटर की मदद से आसान बनाना है, ताकि तालीमी, तकनीकी, मालूमाती और तबलीगियाती मसाला कम से कम वक्त में तैयार हो सके। उसके बरअक्स तख्लीकी तर्जुमा तो होता ही ऐसी तख्लीकात का है जो तहदतर मानवियत की हामिल हों, और ये तर्जुमे की सबसे मुश्किल, तकरीबन नामुमकिन किस्म है। तख्लीकी तर्जुमे से एक दूसरी मुराद अदबी और तख्लीकी तहरीरों के तराजिम है। तर्जुमे की अरबी तारीफ के मुताबिक तर्जुमा नकल कलाम को कहते हैं, नकल मतलब या नकल मानी को नहीं कहते। और नकल कलाम का तकाजा यही है कि जिस जुबान में हो जाए
اس میں تقریباً ویسا ہی اثر پیدا ہو جیسا اصل زبان میں پیدا ہوا تھا۔ ترجمے کے مقاصد کیا ہیں آئیے جانتے ہیں۔ بنیادی طور پر ترجمے کے 3 اہم مقاصد ممکن ہیں۔ پہلا مقصد ہے معلوماتی، دوسرا ہے تہذیبی اور تیسرا ہے جمالیاتی۔ ترجمے کی 3 قسمیں ہیں۔ نمبر 1 ہے علمی ترجمہ، نمبر 2 ہے ادبی اور نمبر 3 ہے صحافتی ترجمہ۔ تو ترجمے کے مقاصد کیا ہیں، ترجمے کی قسمیں کیا ہیں، یہ دونوں ہی ایگزام کے پوائنٹ آف ویو سے امپورٹنٹ ہے۔ ترجمہ کی روایت، اردو ادب میں ترجمہ کی روایت مغرب سے آئی ہے، یہ ذہن میں رکھنا ہوگا۔ اور اردو میں ترجمہ کہاں سے آیا؟ عربی زبان سے۔ تو مغرب سے آئی ہے۔ ترجمہ عام طور پر 2 طرح سے کیا جاتا ہے، ایک لفظی ہوتا ہے اور دوسرا آزاد ترجمہ ہوتا ہے۔ تو اردو میں لفظی ترجمے کا آغاز کب ہوا ہے؟ تو لفظی ترجمہ مترجم عبارت کا لفظ ب لفظ ترجمہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، یعنی لفظی ترجمہ میں ایک ایک لفظ کا مترجم ترجمہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جیسے اس کی مثال ہے شاہ ولی اللہ کے صاحبزادے شاہ رفیع الدین نے 1776 عیسوی میں قرآن مجید کا سب سے پہلے اردو میں ترجمہ کیا، جو لفظی ترجمہ ہے۔ یعنی قرآن مجید کا سب سے پہلا لفظی ترجمہ کس نے کیا؟ شاہ رفیع الدین نے۔ اور کب کیا؟ 1776 عیسوی میں۔ آزاد ترجمہ میں اصل متن کا مفہوم زیر نظر ہوتا ہے، یعنی مصنف یا تخلیق کار کیا کہنا چاہتا ہے وہ پیش نظر ہوتا ہے آزاد ترجمہ میں۔ شاہ عبد القادر نے 1790 عیسوی میں موضح القرآن کے نام سے خود قرآن مجید کا آزاد ترجمہ کیا۔ تو قرآن مجید کا لفظی ترجمہ شاہ رفیع الدین نے 1776 عیسوی میں کیا، اور قرآن مجید کا آزاد ترجمہ شاہ عبد القادر نے 1790 عیسوی میں موضح القرآن کے نام سے کیا۔ انگریزی سے اردو میں ترجمہ شدہ پہلی کتاب جو ہے بنجامن شیلز کی انجیل مقدس ہے۔ یہ تینوں چاروں جو فیکٹ آپ کے سامنے ڈسکس کیے گئے ہیں، یہ ایگزام کے لیے موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ 1800 عیسوی میں فورٹ ولیم کالج سے اردو ترجمہ کی اہم روایت کا آغاز ہوتا ہے، یعنی فورٹ ولیم کالج نے اردو ترجمہ میں بہت اہم رول پلے کیا ہے۔ 1825 عیسوی میں دلی کالج نے بھی اردو ترجمہ کو کافی حد تک فروغ بخشا ہے۔ 1865 میں انجمن پنجاب کے تحت بھی کچھ تراجم ہوئے۔ ڈپٹی نذیر احمد نے انڈین پینل کوڈ کا تعزیرات ہند کے نام سے ترجمہ کیا۔ اب یہ ایک ایسا سوال ہے جو آپ کو اردو کے پریویس ایگزام کے کوشچنز میں کئی بار پوچھا گیا، آپ کو مل جائے گا۔ تو تعزیرات ہند جو ہے یہ کس کا ترجمہ ہے، کس نے کیا ہے؟ انڈین پینل کوڈ کا ڈپٹی نذیر احمد نے۔ عزیز احمد نے آرسو کی بوتیقہ کا فن شاعری کے نام سے ترجمہ کیا، اور محمد ہادی حسین نے مغربی شعریات کے نام سے کیا۔ تو عزیز احمد نے ارسطو کی بوتیقہ کا فن شاعری کے نام سے اور مغربی شعریات کے نام سے محمد ہادی حسین نے کیا ہے۔ حیدر علی نظم طباطبائی نے ٹامس گرے کی انگریزی نظم ایل جی کا ترجمہ اردو میں گورے غریباں کے نام سے کیا ہے۔ تو گورے غریباں کے نام سے کس نے کیا ہے؟ نظم طباطبائی نے۔ اور کس کی یہ نظم ہے انگریزی؟ ٹامس گرے کی۔ سید عابد حسین نے گاندھی جی کی انگریزی خود نوشت آٹو بایوگرافی دی اسٹوری آف مائی ایکسپیریمنٹس ود ٹروتھ کا تلاش حق کے نام سے اردو میں ترجمہ کیا۔ تو گاندھی جی کی خود نوشت یعنی آٹو بایوگرافی آتم کتھا کا تلاش حق کے نام سے کس نے ترجمہ کیا؟ سید عابد حسین نے۔ نیاز فتح پوری نے ٹیگور کی گیتانجلی کا ترجمہ عرض نغمہ کے نام سے کیا ہے۔ ربندر ٹیگور کی گیتانجلی ہے جنہیں نوبل پرسکار بھی ملا ہے، تو ان کی کتاب ہے گیتانجلی،
اس کا ترجمہ نیاز فتح پوری نے عرض نغمہ کے نام سے کیا ہے۔ تو آج کی اہم کلاس میں ہمارا ٹاپک تھا ترجمہ کا فن اور روایت۔ اس سے ریلیٹڈ ایگزام کے لیے کیا کیا فیکٹس امپورٹنٹ ہو سکتے تھے وہ ہم نے سبھی یہاں پہ کوشش کی ہے کہ آپ کے ساتھ میں شیئر کیے جائیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ کلاس، یہ سیشن آپ سب کے آنے والے ایگزام کے لیے بہت ہی ہیلپ فل ثابت ہوگا۔ تو آپ سب لوگ اس کلاس کو خوب شیئر کیجئے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس کلاس سے مستفید ہو سکے۔